बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जी इस वीडियो में बात करेंगे कि यूट्यूब पर आजकल जो एक बहुत ही ज़्यादा बहस चली हुई है या एक मामला बहुत ज़्यादा चल रहा है, बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, दो बहनों सलमा और सितारा का। सितारा यासीन एक बहुत ही बड़ी यूट्यूबर है, ज़ाहिर है सभी उनको जानते हैं, और क्या मामला चल रहा है ये भी जो है वो सबको पता ही होगा। हमारे चैनल पर इस हवाले से कभी कोई बात नहीं हुई है, लेकिन कुछ सब्सक्राइबर्स की तरफ से मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि हम इस जो मामला चल रहा है सलमा और सितारा का, उसके हवाले से भी बात करें। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सलमा और सितारा जो दोनों बहनें, दोनों ही यूट्यूबर्स हैं, लेकिन सितारा जो है वो ज़्यादा फेमस है। वो कुछ सालों से यूट्यूब पर काम कर रही थी, लेकिन उन्हें कोई फेम नहीं मिला था। लेकिन तकरीबन एक साल पहले जब उन्होंने ये वीडियो लगाई कि उनके हस्बैंड की सेकंड मैरिज हो रही है, सेकंड लव मैरिज हो रही है, तो इस उनकी ये वीडियो जब बहुत ज़्यादा वायरल हुई और उससे उनको बहुत सारे सब्सक्राइबर भी मिले, और उसके बाद से उनका चैनल जो है वो बहुत ज़्यादा ग्रो हो गया। उनके चैनल को देखते हुए जो है उनके पूरे ख़ानदान ने, उनके जितने भी ख़ानदान के लोग हैं, छोटा बड़ा जितने भी हैं, सब ने अपने चैनल्स बनाए और सब जो है वो ग्रो कर रहे हैं। इसी तरह सितारा की जो बहन है सलमा, जो कि सऊदीया में रहती है, उन्होंने भी अपना चैनल बनाया। इन दोनों बहनों की हमने एक साथ वीडियोस भी देखी जब सितारा सऊदीया गई थी उम्रा करने के लिए, तो दोनों बहनों की हमने साथ में वीडियो देखी, जिसमें लग रहा था कि ये दोनों बहनें जो है एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं और दोनों में बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। लेकिन कुछ दिन पहले सलमा की तरफ से अपनी बहन सितारा पर लगाए गए जो इल्ज़ामात हैं, इल्ज़ामात ज़ाहिर सबको पता ही होंगे, बहुत ज़्यादा हम उस बात की डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन यही उसकी तरफ से इल्ज़ामात थे कि सितारा के ताल्लुकात हैं सलमा के शोहर के साथ। मतलब सलमा जो बड़ी बहन है सितारा की, वो अपनी छोटी बहन पर ये इल्ज़ाम लगा रही थी कि उसके मेरे शोहर के साथ ताल्लुकात हैं। अब इस बात को लेकर, इस इल्ज़ाम को लेकर इन दोनों बहनों की ज़िंदगी में जो कुछ हुआ सो हुआ, लेकिन यूट्यूब पर इतना गंद फैलाया गया है, इतना गंद फैलाया गया है। सुबह से रात तक कोई ना कोई लाइव बैठा होता है, इस टॉपिक पर बात हो रही होती, ग्रुप्स बन गए हैं। कुछ जो है वो सलमा को सपोर्ट कर रहे हैं और कुछ जो है वो सितारा को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन हम अपने चैनल पर बिल्कुल न्यूट्रल रह कर बात करेंगे। जो ये हेटर्स के और सपोर्टर्स के ग्रुप बने हुए हैं, वो बात इस तरह से करते हैं, इतने हतमी अंदाज में वो बात करते हैं कि जैसे जो वो कह रहे हैं वो सब कुछ उन्होंने खुद देखा है अपनी आंखों से, वो सब कुछ उन्होंने होते हुए देखा है। अब सलमान ने अपनी बहन सितारा पर जो भी इल्ज़ाम लगाए हैं, तो उसके जो सपोर्टर्स हैं वो इस तरह से बयान कर रहे होते हैं कि जैसे अगर सलमान ने कह दिया है तो बस वो पत्थर की लकीर है, उससे कोई गलती नहीं हो सकती, उससे कोई गलत फहमी नहीं हो सकती, जो वो कह रही है वो हर्फ ब हर्फ सही है। और यही हाल जो है वो सितारा के सपोर्टर्स का भी है। उसके सपोर्टर्स भी जो है वो पूरा अंधा एतमाद रखते हैं अपनी जो सितारा, उनकी सितारा यासीन है, उन पर बिल्कुल अंधा एतमाद रखते हैं। जो वो कह रही हैं वो बिल्कुल सही है, उसी चीज़ को वो इतने वसूख से आगे बढ़ा रहे हैं, इतनी जो है यकीन के साथ वो बात कह करते हैं कि जैसे सब कुछ उनके सामने हुआ था। वो हर वक्त जो है वो सितारा के साथ मौजूद थे, जो जो हुआ उन्हें सब जो है वो उन्होंने अपनी आंखों से देखा है। लेकिन हम अपने चैनल पर जो है वो सिर्फ हक़ाइक़ की बात करेंगे। दोनों बहनों की तरफ से या उनकी फैमिली की तरफ से जो मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं हम उन पर बात करेंगे, या जो वो सबूत अगर कोई पेश कर रही हैं हम उनके हवाले से बात करेंगे। हमें यहाँ पर कोई पार्टी नहीं बनना, क्योंकि जो इल्ज़ाम लगाया गया है सलमा की तरफ से अपनी बहन पर, वो बहुत ही बड़ा इल्ज़ाम है। हमारे मज़हब में भी यही है कि इस तरह का इल्ज़ाम लगाओ तब आप लगाओ जब आपने वो खुद अपनी आंखों से देखा हो, ये सब कुछ होते हुए आपने अपनी आंखों से देखा हो, तब वो इल्ज़ाम लगाओ। तो ये जो सारे सपोर्टर्स और हेटर्स जो कि सारा दिन यूट्यूब पर बैठे हुए लाइव कर रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, वो इतनी वसूख से बात कर रहे हैं, शायद उन्होंने हो सकता है अपनी आंखों से देखा हो, हमने नहीं देखा, इसलिए हम इस तरह की कोई बात नहीं करेंगे। अच्छा जी, तो सलमा की तरफ से जो इल्ज़ामात लगाए गए सितारा यासीन पर, उनमें ये तो था कि उसके मेरे शौहर के साथ ताल्लुकात हैं, वो मेरा घर ख़राब कर रही है। इसके अलावा ये भी था कि मेरा शौहर, यानी सलमा ने बताया कि उसका शौहर असगर जो है वो पाकिस्तान गया हुआ था कुछ दिनों के लिए, स्पेशली जो है वो सितारा से मिलने के लिए। ये लोग कराची के क्राउन होटल में मिले थे
اور اس بات کے ثبوت کے طور پر سلما نے جو ہے وہ کراؤن ہوٹل کا کارڈ بھی دکھایا جو کہ اس نے اصغر کی جو پاکٹ سے لیا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے وہ ٹکٹس بھی دکھائے کہ کن ڈیٹس میں اس کا شوہر اصغر جو ہے وہ پاکستان آیا ہوا تھا اور وہاں پر اس نے ملاقات کی تھی ستارہ سے۔ یہ سارے الزامات جو ستارہ یاسین پر اس کی بڑی بہن سلما کی طرف سے لگائے گئے تھے، ان کے جواب میں وہ سامنے آ رہی تھی، ویڈیوز وہ بنا رہی تھی، لیکن وہ مجھ سے صرف رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی میری بہن نے مجھے برباد کر دیا، کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اس نے کوئی اس طرح کا ثبوت نہیں دیا اپنی بہن کو غلط ثابت کرنے کے لیے۔ کچھ دنوں تک جو ہے وہ ستارہ کوئی ویڈیو نہیں بنا رہی تھی، پھر اچانک کی اس کے انسٹا پر ایک پک آتی ہے جس میں اس نے یہ دکھایا ہوا تھا کہ اس نے بہت زیادہ ڈپریشن میں ہے، بہت زیادہ ڈپریس ہے، پریشان ہے۔ اس نے اپنے بال خود کاٹ لیے اور اپنی جو بھویں ہیں وہ بھی مونڈ دی ہیں۔ یہ پکچر آتے ہی جو ہے وہ طوفان مچ گیا کہ سلما نے بہت ظلم کیا اپنی بہن کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں چلی گئی ہے، پاگل ہو رہی ہے، اپنے بال کاٹ لیے، اپنی بھویں مونڈ لی ہیں اس نے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ ستارہ نے یہ خبر بھی دی کہ اس کا جو چینل ہے وہ بند ہو گیا ہے، اس پر کچھ اسٹرائکس آئی تھی چینل پر جو اس کی وجہ سے اس کے چینل کو بند کر دیا گیا اور وہاں پر اب وہ کوئی ویڈیو نہیں اپلوڈ کر رہی تھی۔ تو اب دوبارہ سے ستارہ یاسین نے جو ہے وہ کم بیک کیا ہے اپنے چینل پر۔ کچھ دنوں تک اس نے ویڈیوز نہیں بنائی کیونکہ اس کے چینل کا مسئلہ چل رہا تھا۔ اب جو ہے اس نے کل ویڈیو ڈالی جس میں اس نے صاف صاف اپنی بہن سے کہا کہ اب وہ خاموش ہو جائے۔ اپنی بہن سلما سے اس نے کہا کہ اب یہ جتنی بھی اس نے بکواس کی ہے وہ اس کو بند کرے، اور بہت زیادہ اس نے گند پھیلا دیا، بہت سارے اس نے اس پر الزامات لگا دیے، اب وہ سب کچھ بند کرے ورنہ پھر ستارہ بھی اسے بہت اچھے سے جواب دے سکتی ہے۔ ستارہ کا کہنا تھا کہ اس کی جو بہن ہے سلما وہ اسے جلتی ہے، جو یوٹیوب پر وہ اتنی فیمس ہو گئی ہے، اتنے زیادہ پیسے وہ کما رہی ہے، اتنے اس کے فالوورز ہیں، تو اس بات سے اس کی جو بہن ہے وہ جیلس ہے اور اس نے اپنے شوہر کے ساتھ مل کر اسے ٹریپ کیا ہے۔ یہ ساری جو بھی انہوں نے چیزیں کی ہیں اس کے خلاف، یہ سب ان کی سازش ہے۔ اس کے علاوہ ستارہ یاسین کی طرف سے سلما کو وارن کیا گیا کہ وہ اگر خاموش نہ ہوئی اور اس طرح کی بدتمیزیاں وہ آ کر جو ہے یوٹیوب پر کرتی رہی تو سلما کے خلاف اس کے پاس جو ہے وہ بہت سارے ثبوت موجود ہیں جو کہ وہ یوٹیوب پر لانا نہیں چاہتی ہے، لیکن اگر سلما کی طرف سے اسے مجبور کیا گیا تو وہ یہ سارے ثبوت یوٹیوب پر لے کر آئے گی۔ وہ ایک بڑی بہن کی طرف سے اس کی اپنی چھوٹی بہن پر اتنا بڑا، اتنا گندا الزام لگایا گیا، صرف اس کی فیم سے جیلس ہو کر، صرف اس کے پیسے سے جیلس ہو کر۔ یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ اگر سلما کی باتیں سنی جائیں تو لگتا ہے کہ ہاں وہ سچ کہہ رہی ہے، اگر ستارہ کی باتیں سنی جائیں، اس کی بات کو جو ان کی باتوں پر غور کیا جائے تو لگتا ہے کہ غلط تو یہ بھی نہیں کہہ رہی۔ اب ہو سکتا ہے ان دونوں کے بیچ میں کوئی غلط فہمی ہو گئی ہو، کوئی اور جو ہے ان دونوں بہنوں کو آپس میں لڑوا رہا ہو۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارا اتنا کچھ مواد ہے، اس کو میں کیسے کہوں گی، اس کیس کے حوالے سے بہت سارا مواد ہے، لیکن ظاہر اتنی ساری باتیں کریں گے تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ آج کی جو لیٹسٹ ویڈیو ستارہ نے اپنے چینل پر ڈالی تھی اس میں اس نے بتایا کہ وہ جو ہے اس نے گھر شفٹ کر لیا ہے، اپنے وہ نئے گھر میں جو ہے وہ پہنچ چکی ہے اور وہ بہت زیادہ خوش نظر آ رہی تھی۔ اس پر بھی جو ہے لوگوں کو سکون نہیں ہے، اس پر بھی باتیں بنائی جا رہی ہیں کہ یہ تو ڈپریس تھی، یہ تو پریشان تھی، اس پر اپنی جو سگی بہن اس کی طرف سے اتنا گندا الزام لگایا گیا ہے اور یوٹیوب پر اس کو اتنا گندا اور اتنا برا بولا جا رہا ہے، پھر بھی یہ اتنی خوش ہے اور سکون سے جو ہے وہ اپنے گھر کی شفٹنگ کر رہی ہے۔ ابھی کے لیے فی الحال اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، باقی جو بھی باتیں ہوں گی وہ انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے۔